पाकिस्तानी नौजवान थाईलैंड की सरजमीन से हनी ट्रैप हुए और इस वक्त उनको करने के बाद उनके वालिदैन से करोड़ों रुपए तावान का मुतालबा किया जा रहा है। इससे पहले कि तमाम तफसीलात आपसे शेयर करूं, वो तमाम नौजवान जो खवातीन की चिकनी चपड़ी बातों में आ जाते हैं, साथ ही साथ वो पाकिस्तान से बाहर जाने के ख्वाब सजाए हैं और कहते हैं हम यहाँ से किसी तरीके से निकल जाएं। उनको बड़ा अच्छा लग रहा होता है कि खवातीन उनसे बातें भी कर रही हैं, फिर उनको कह रही हैं कि टिकट भी हम भेज देते हैं, आपके वीज़े का इंतज़ाम भी हम करते हैं, आप बस आ जाइए, हम अच्छा टाइम गुजारेंगे, आप यहाँ पर सेटल हो जाइए। और इस तरह के जो सुहाने ख्वाब दिखाए जाते हैं, वो एक लम्हे के लिए सोचें कि कोई इतना ज़्यादा आप पर मेहरबान कैसे हो सकता है। फिर अगर आप बाहर जाना चाहते हैं तो आप खुद से सारा प्रोसेस कीजिए ना, इस तरह की चीज़ों में क्यों आ जाते हैं। इस पर हम आज की वीडियो में बात करने जा रहे हैं। तफसील भी आपको बताऊंगी, हनी ट्रैप भी आपको उनको किस तरह से किया गया वो भी बताऊंगी, और पिंडी से भी एक ऐसा जोड़ा पकड़ा गया जो लोगों को हनी ट्रैप करता था, वो भी आपको आज की वीडियो में बताने जा रही हूँ। ये पहला केस नहीं है, इससे पहले पाकिस्तान के अंदर भी ऐसे केसेस सामने आ चुके हैं, लेकिन ये केस चूंकि पाकिस्तान के बाहर से ऑपरेट हुआ तो इसका मतलब है ये अब बाकायदा एक गैंग की सूरत पर आलमी सतह पर भी हनी ट्रैप करके लोगों के साथ ये सब कुछ कर रहे हैं। जनाब, ये 3 नौजवान हैं जिनको ज़ाहिर है बाहर जाने का भी शौक होगा, फिर उनको ये लग रहा होगा कि लड़की हमारे से बड़ी अच्छी अच्छी बातें कर रही है तो ये तो बड़ा हमारे लिए बेहतरीन हो गया, फिर हमें टिकट भी भेज रही है, फिर हमें वीज़ा भी भेज रही है, फिर वहाँ जाके हमारे खर्चे भी बर्दाश्त करेगी। लेकिन उनको ये नहीं मालूम था कि जब वो वहाँ पहुँचेंगे उनके साथ क्या होगा, फिर उसके बाद उनके वालिदैन पीछे से कितना ज़लील ख्वार होते फिरेंगे और अपने बच्चों को वापस बुलाने के लिए फिर उनको करोड़ों रुपए खर्चने पड़ेंगे। तो जनाब, ये 25 साला नौजवान, 25, 21, 22 ऐसी उम्रें हैं। मोहम्मद अहमद हैं, तजम्मुल शहजाद हैं और उस्मान हैं। इनका सोशल मीडिया के ज़रिए से लड़की से राबिता होता है, बातचीत होती रहती है, ये बाहर जाने का प्लान कर रहे होते हैं। इनका प्लान होता है 26 मई 2025 का, और उस दौरान इनका ये तमाम राब्ता होता है। अब वो फेसबुक से जो भी कन्वर्सेशन होती है उसके बाद व्हाट्सएप पे आ जाते हैं। व्हाट्सएप पे आने के बाद ये तमाम गुफ्तगू शुरू होती है। वो खातून कहती हैं कि हम जी आपके लिए तमाम अरेंजमेंट्स कर लेंगे, वीज़ा भी आपको भिजवाते हैं, टिकट भी आपको भिजवाते हैं, आप सिर्फ जी बाहर आ जाइए, तशरीफ़ ले आइए। तो राब्ते बढ़ते रहते हैं। फिर इसी तरह से तारीख भी तय हो जाती है जिस वक्त उनको मुल्क से बाहर जाना होता है। ज़ाहिर है बड़े सपने सजाए होंगे, ख्वाब देखे होंगे, और इस खातून ने जो भी कहा होगा कि आपको बाहर नौकरी भी मिल जाएगी, आपको बहुत पैसे मिलेंगे, तो ये इस झांसे में यहाँ से चले जाते हैं। बड़े खुशी खुशी तीनों यहाँ से रवाना होते हैं और थाईलैंड में उनको जी कहा जाता है नौकरी मिलेगी, सब कुछ मिलेगा। लेकिन वहाँ पर जब पहुँचते हैं उनके पासपोर्ट्स को हथिया लिया जाता है। अब उनके घर वालों की जानिब से बताया जा रहा है कि वो इस वक्त बर्मा में, म्यांमार में मौजूद हैं। उनके पासपोर्ट्स उनसे ले लिए गए हैं, उनसे मेहनत मजदूरी करवाई जा रही है और वालिदैन से कहा जा रहा है कि हमें 1 करोड़ रुपया अदा किया जाए, यानी हर फैमिली 1-1 करोड़ रुपए अदा करेगी, मजमूई तौर पर 3 करोड़ रुपए तो इनको वापस भेजा जाएगा। अब वालिदैन बहुत ज़्यादा परेशान हैं। उन्होंने राबिता किया आला हुक्काम से, उन्होंने पीएम साहब से भी राबिता किया है, उन्होंने मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स से भी राबिता किया है, एम्बेसी से भी वो राबिता करें, जो थाईलैंड की एम्बेसी पाकिस्तान में मौजूद है, कि किसी तरीके से हमारे बच्चों को वापस भेजा जाए। अगर नहीं हम वापस लाएंगे अपने बच्चों को तो उनका जानी नुकसान हो जाएगा, न जाने वो किस हाल में होंगे। अब देखें ना, माँ बाप पीछे इतने परेशान हैं और ये लोग कैसे गुजारा करते हैं अपनी ज़िंदगियों का, कैसे ये पैसे लेकर आएंगे। पैसे अगर भिजवा भी दिए जाएं तो कैसे यकीनी बनाया जाएगा कि कोई इनको नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। और जनाब, बताया ये जा रहा है कि कोई भारतीय खातून थी, यानी कि जो लड़की थी वो भारत से ताल्लुक़ रखती थी, जिसने ये सब कुछ किया है। और ये पहली बार नहीं हुआ है। मुझे ये चीज़ हमेशा बॉदर करती है कि कैसे आप किसी अजनबी की बातों पर यकीन कर लेते हैं और अपना सब कुछ छोड़ छाड़ के, ख़ानदान को, वतन को, हर चीज़ को खैरबाद कह के आप इस झांसे में आ जाते हैं कि बाहर जाएंगे और बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे। यकीन जाने, बाहर की ज़िंदगी बहुत सी सहूलियात आपको देती है, लेकिन वो इतनी टफ है, और पाकिस्तानी माहौल में रहने वाले जब बाहर जाते हैं तो एडजस्ट करना उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो इस तरह के हनी ट्रैप तो हमारे सामने आते रहते हैं। अभी मेरे ख्याल में कुछ महीने पुरानी बात है कि वो कच्चे के डाकुओं ने हनी ट्रैप किया था कराची के रहने वाले नौजवानों को। इसी तरह से वो सिम्स ले लेते हैं, सोशल मीडिया अकाउंट्स बना लेते हैं, इनको अपनी मीठी मीठी प्यारी प्यारी बातों के जाल में फंसाते हैं। वहाँ पर तो वो इनफैक्ट लड़कियाँ होती भी नहीं है, वो तो लड़कियों की आवाज़ में आदमी बात कर रहे होते हैं। तो फिर जब उनको बुलाते हैं उसके बाद फिर इसी तरह लाखों करोड़ों रुपए तावान का मुतालबा किया जाता है। तो ये बहुत ही खौफनाक और भयानक है। इससे पहले मुझे अब याद पड़ रहा है कि
خلیل الرحمان قمر والا بھی جو واقعہ تھا اس میں ہم نے یہ ورڈ زیادہ سنا تھا. تو یہ بیسکلی ہوتا کیا ہے ہنی ٹریپ، اس کو ہنی ٹریپ کیوں کہا جاتا ہے، اور اب تو یہ گلوبل ہنی ٹریپ بن گیا ہے تو افسوسناک خبر، لیکن اس میں آپ سوچتے ہیں کہ آپ کیسے کسی پر یقین کر سکتے ہیں. تو اس میں ہوتا یہ ہے کہ فیس بک فیک اکاؤنٹس بنا لیے جاتے ہیں، یا ایسی سمس لے لی جاتی ہیں جو کسی اور کے نام پر ہوتی ہیں، پھر ان سے مختلف نوجوانوں سے رابطے کیے جاتے ہیں، رابطے کرنے کے بعد ان سے پیار محبت کی باتیں کی جاتی ہیں، راہ و رسم بڑھائی جاتی ہے، ایک طرح سے ٹرسٹ بلڈ کیا جاتا ہے. اس کے بعد ان سے میل ملاقات کے لیے کوئی وقت دیا جاتا ہے. جب یہ لوگ وہاں پہنچتے ہیں تو پھر ان کو یہ معلوم نہیں ہوتا کہ ہم آ تو گئے تھے، اب جائیں گے ان کی مرضی سے. تو پھر اس کے بعد ان کے گھر والوں سے تاوان کا مطالبہ کیا جاتا ہے، اور ظاہر ہے کچھ جگہوں پر تاوان دے دیا جاتا ہے. جب نہیں دیا جاتا تو پھر ایسے لوگ جاں بر نہیں ہو سکتے، اپنی زندگی کا ہی نقصان کر لیتے ہیں. تو یہاں پر الارمنگ بات یہ ہے کہ اب یہ انٹرنیشنل سطح پر پہنچ گیا، اور ایسے واقعات بھی سامنے آنے لگے ہیں کہ باہر بیٹھا کوئی شخص، کیا پتہ باہر نہ بیٹھا ہو، یہیں ہو، یہ سارے انتظامات کر کے لوگ ان کے ساتھ موجود ہیں گروہ کی صورت میں. وہ آپ کا ویزا بھی نکلوا رہے ہیں، وہ آپ کو ٹکٹ بھی بھیج رہے ہیں. دیکھیں نا، اگر آپ پر وہ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، لاکھوں روپے کا ٹکٹ بھیج رہے ہیں، ویزا لگوا رہے ہیں، آپ کو بلا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں رہنے کھانے پینے کا سب خرچہ ہمارا، تو پھر وہ بدلے میں آپ سے بہت کچھ چاہ رہے ہوں گے، اور یقینی طور پر وہ رقم کا مطالبہ اور تقاضا کرتے ہیں. اور پھر غریب والدین، غریب گھر والے جیسے تیسے کر کے وہ پیسے دیتے ہیں تاکہ ہمارے گھر والوں کی، ہمارے بچوں کی، ہمارے پیاروں کی جان بچ سکے. تو یہ بڑا ہی بھیانک اور خوفناک ہے، اور اس میں اپنی حکومت سے بھی کہوں گی کہ وہ فوری طور پر تھائی لینڈ میں، برما میں رابطہ کرے، وہاں پر گورنمنٹ کی سطح پر تعلق قائم کیا جائے اور ان سے ریکویسٹ کی جائے کہ ان نوجوانوں کو واپس لایا جائے، کیونکہ اب وہ اس وقت تو رابطے میں نہیں ہیں. اور اگر ان کے والدین سے رابطہ کیا بھی جا رہا ہے تو ان لوگوں کی جانب سے جنہوں نے یہ تمام گھناؤنی کارروائی کی ہے. تو یہ بہت ہی بھیانک قسم کی صورتحال ہے. اور اس وقت آپ کو بتاؤں کہ راولپنڈی سے ایک ایسے کپل کو بھی پکڑا گیا ہے جو اسی طرح کا کام کرتا تھا، اور ایک سرکاری ملازم کی طرف سے درخواست دی گئی تھی کہ آپ یہ مجھے ہنی ٹریپ کر لیا گیا، مجھے اس سے بچائیں. تو اس میں پہلے ان کو اسی طرح ہنی ٹریپ کر کے بلایا گیا. بلانے کے بعد جب وہ اس جگہ پر گئے جہاں بلایا گیا تھا، تو پوائنٹ پر ان کی براہنہ ویڈیوز وغیرہ بنا لی گئیں، ان سے رقم کا تقاضا کیا جاتا رہا. 7 لاکھ تک وہ رقم دے چکے، پھر دوبارہ تقاضا کیا گیا، پھر انہوں نے پولیس سے رابطہ کیا، اور اس دوران ان کے دوستوں کو وہ ویڈیوز بھجوا بھی دی گئی تھیں. اور یہ بھی پتہ چلا ہے کہ دوست بھی اسی ہنی ٹریپ کا شکار ہو چکے ہیں. تو اب یہ اس کو جبلت کہیں، فطرت کہیں، کیا کہیں، کہ آدمی اس طرح کی چیزوں کا شکار ہو جاتے ہیں، ہوس میں، لالچ میں وہ کر گزرتے ہیں، جس کے بعد ان کو بہت ہی سنگین نتیجہ بھگتنا پڑتا ہے. اور یہ لوگ کتنی چالاکی سے یہ سب کچھ کرتے ہیں. اب ان تمام لوگوں کو بھی بلیک میل کیا گیا. راولپنڈی میں یہ جوڑا پکڑا گیا، دیکھتے ہیں اس کے خلاف کیا کارروائی ہوتی ہے. اس سے پہلے بھی ایسے ہنی ٹریپ کرنے والے لوگوں کو پکڑا جاتا رہا ہے، لیکن لوگ سب کچھ دیکھتے، بھالتے، جانتے بوجھتے اس ہنی ٹریپ میں آ جاتے ہیں اور خود مشکل کا شکار ہوتے ہیں. بہت سی جگہوں پر حکومتوں اور اداروں کے کرنے کے کام نہیں ہوتے، آپ کو اپنی آنکھیں کھلی رکھنی ہوتی ہیں. اور نوجوانوں سے میری استدعا ہے کہ خدارا اس طرح کی چیزوں سے پرہیز کریں، اور جو بھی کام کرنا ہے اچھے طریقے، لیگل طریقے اپنے بلبوتے پر کریں، ورنہ اس طرح کے نتائج بھگتنے پڑیں گے. یہ اپڈیٹس تھی جو میں نے چاہا کہ آپ سے شیئر کروں، شاید اس کو دیکھ کر نوجوان سوچیں اور اس طرح کی حرکتوں سے باز رہیں. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بشرط زندگی ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.